बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। तमाम सुनने वालों को मेरा सलाम। मैं हूं राना अज़ीम और आज बड़ी अहम तरीन खबरें। आज चौधरी शुजात हुसैन ने एक दफ़ा फिर कोशिश की चौधरी परवेज़ लाही को मना ले। परवेज़ लाही से मुलाकात की गई। परवेज़ लाही को राम करने की, मनाने की कोशिश की गई कि आप वापस आ जाए। मान लें 1% अगर परवेज़ लाही वापस आ जाते हैं तो फिर तारक बशीर चीमा कहां मौजूद होंगे, फिर चौधरी सरवर कहां मौजूद होंगे, जिन्होंने अपनी शमूलियत के फौरी बाद चौधरी परवेज़ लाही के हवाले से बड़ी अहम तरीन गुफ्तगू भी की थी। यानी पंजाब गवर्नमेंट तो चौधरी परवेज़ लाही थे ना, तो फिर वो लोग सारे कहां होंगे जो एंटी परवेज़ लाही पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ में शामिल हुए। मेरे पास अंदर की खबर यह है, टीवी पे जो चल रही है खबर वो खबर ही दुरुस्त नहीं है। टीवी पे जो खबर चल रही है वो खबर चलवाई जा रही है, वो मुख्तलिफ ज़राए से खबर चलवाई जा रही है, वो खबर बाकायदा फीड की जा रही है। लेकिन मेरे पास जो अंदर की खबर यह है कि चौधरी परवेज़ लाही और चौधरी शुजात हुसैन में बड़ी अच्छी मुलाकात हुई। उस अच्छी मुलाकात में परवेज़ लाही ने वाज़ेह तौर पे कहा कि आपके साथ मेरा अदब का रिश्ता, मेरी फैमिली का अदब का रिश्ता ताहयात कायम व दायम रहेगा, मगर अब हमारी सियासी मंजिलें एक नहीं हैं, हमारे सियासी मामलात एक नहीं है। मैं जिस जमात के साथ हूं वहीं पर रहूंगा, मैं उस जमात को छोड़ने का कोई फैसला नहीं कर रहा, ना ही मैं इस जमात को छोड़ूंगा। मैं, मेरे साथी, तमाम के तमाम लोग उस जमात में रहेंगे। बल्कि मेरे पास इतला है कि चौधरी परवेज़ लाही ने एक गिला भी किया कि आपने हमारे बहुत से साथियों से राब्ते आपके लोगों ने किए और उन्हें तोड़ने की कोशिश की, उन्हें अपने साथ मनाने की कोशिश की, उन्हें मेरे खिलाफ करने की कोशिश की। ज़राए इस बात की तस्दीक कर रहे हैं कि परवेज़ लाही और चौधरी शुजात हुसैन के दरमियान मुलाकात में गिले शिकवे भी हुए। बल्कि परवेज़ लाही ने गिला किया कि अगर आप मुझे अपने साथ ही रखना चाहते थे, अगर आप समझते हैं कि हम एक जगह ही इकट्ठे थे, तो फिर मुझे यह बताया जाए कि मैं जब वज़ीर आला का इलेक्शन लड़ रहा था तो उस वक़्त आपने वो ख़त क्यों भेजा। फिर कहा गया कि उस ख़त के बाद जब मुझे पकड़ने के लिए पुलिस घर में दाखिल हुई, चादर चार दीवारी का तकद्दस इस्तेमाल किया गया। पहली दफ़ा पाकिस्तान की सियासी तारीख में हमारे घर के अंदर ऐसा हुआ, तो उस वक्त आप चाहते तो ये सब कुछ ख़त्म हो सकता था। फिर गिला किया गया कि आपने अगर मुझे ही साथ रखना था, आप समझते हैं कि हमें साथ रहना चाहिए था, तो फिर ऐसे लोगों की शमूलियत क्यों करवाई गई जो सिर्फ मेरे खिलाफ ही काम कर रहे हैं। ये बातें वहां पे हुई। ज़रा कहते हैं कि चौधरी परवेज़ लाही अपनी बात पर आज के दिन तक भी स्टैंड ले रहा है। उसे ये भी कहा गया कि हो सकता है कि आपकी जमात के सरबराह जो है वो जेल चले जाएं, तो उन्होंने कहा मैं भी तो जेल में हूँ। कहा गया कि हो सकता है कि आपकी जमात से लोग इलेक्शन लड़ने के लिए तैयार ना हो। उन्होंने कहा ये तो आने वाला वक्त बताएगा, आवाम का वोट बताएगा, आवाम का रुझान फैसला करेगा कि कौन इलेक्शन लड़ने के लिए तैयार है, कौन नहीं, कौन इलेक्शन जीतता है, कौन हारता है। उन्होंने ये सारी बातें बड़ी खुलकर वहाँ पे हुई। और उसके बाद आखिर में जो बात हुई, खैरियत दरियाफ्त की गई, सारा कुछ किया गया, तो आखिर में कहा गया कि मैं एक दफ़ा दोबारा आऊँगा, आप सोच लें। ज़रा कहते हैं कि ये भी कहा गया कि आप उस वक्त तक शायद बाहर ना आ सके जब तक आप हमारी बात को ना माने और हम आपकी बात को आगे लेकर ना जाए। जिस पर चौधरी परवेज़ लाही साहब थोड़े से नाराज़ हुए कि इसका मतलब है कि मेरी गिरफ्तारी के पीछे फिर आप लोगों का भी हाथ उस पर। उन्होंने कहा नहीं, हमारा बिल्कुल हाथ नहीं है, लेकिन आप कुछ दिन और सोच लें, आप बाकी लोगों से राब्ते कर लें। जिसमें चौधरी परवेज़ लाही ने कहा कि मुझे तो मेरे फैमिली से मुलाकात करने में इतनी दिक्कत होती है, मुलाकात नहीं करने दी जाती, तो मैं किससे पूछूंगा, किससे मशवरा करूंगा। मुझे जिस तरह कैद तनख्वाही में रख कर मेरे साथ जो किया जा रहा है, क्या वो किसी साबिक वज़ीर आला, किसी सियासतदान के साथ आज तक हिस्ट्री में हुआ है? आज तक हिस्ट्री में चाहे जितना मर्जी सख्त तरीन दौर हो, क्या कभी ऐसा हुआ है? तो ये सारे गिले शिकवे हुए। लेकिन ये जो बात चल रही है कि चौधरी परवेज़ लाही राज़ी हैं लेकिन मोनस लाही राज़ी नहीं और कुछ और लोग राज़ी नहीं, तो ये बिल्कुल गलत बात है। परवेज़ लाही ने वाज़ेह तौर पर इनकार कर दिया है। इसके बावजूद चौधरी शुजात हुसैन साहब ने कहा है कि हम दोबारा फिर आएंगे और दोबारा मुलाकात जो है हफ्ता 10 दिन में या 5 दिन में या 4 दिन में दोबारा मुलाकात मुतवक्के है। और इस मुलाकात में हो सकता है कुछ चीज़ें यस या नो करने की कोशिश की जाए, लेकिन
آج پر یہ ملاقات ہی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ مسلم لیگ کاف ابھی تک پنجاب کے اندر کوئی اہم ترین کامیابی حاصل نہیں کر سکی، یعنی لوگوں کے جوڑ توڑ کے حوالے سے جو کہا جا رہا تھا کہ جب تقسیم کا عمل شروع ہوگا تو بہت سے پرندے ان کی طرف بھیجے جائیں گے، کچھ پرندے تحریک استحکام پاکستان کی طرف بھیجے جائیں گے، کچھ پرندے جو ہیں وہ مسلم لیگ نون کی طرف چلے جائیں گے، کچھ پرندے جو ہیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف چلے جائیں گے۔ لیکن جو صورتحال نظر آ رہی ہے، جو معاملات نظر آ رہے ہیں، اس میں ابھی تک کسی بھی ایک سیاسی جماعت کو وہ بڑی کامیابی نظر نہیں آ رہی۔ میں نے آج رمیش کمار کی بھی گفتگو سنی، ڈاکٹر رمیش کمار کی جو MNA بھی ہیں اور اس وقت PTI کے منحرف جو لوگ تھے، جو باغی گروپ تھا اس میں ہیں، تو انہوں نے آج اشارتاً کہا کہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ اپنی پرانی حرکتوں پہ آ گئی ہے، مسلم لیگ نون جو ہے وہ اپنی پرانی حرکتیں کر رہی ہے، مسلم لیگ نون کسی صورت میں بھی مجھے ٹھیک ہوتی نظر نہیں آ رہی۔ یعنی اس کا مطلب یہ تھا، ان کا اشارہ تھا، کیونکہ انہوں نے کہا میں جن حلقوں میں بیٹھتا ہوں وہاں سے مجھے بہت سی باتوں کا علم ہوتا ہے۔ اچھا، میں بھی اکثر اندازہ لگا تھا جب ڈاکٹر رمیش کمار یہ فیصلہ کر لے کہ اب میں نے سیاسی اپنا معاملہ چینج کرنے ہیں، تو ان کی گفتگو کے بعد نظر آتا ہے کہ وہ جس طرف جا رہے ہیں کچھ کافی جھکاؤ اس طرف ہوگا بہت سے لوگوں کا۔ آپ میرا اشارہ سمجھ گئے۔ ایک تو آج کی بڑی خبر جو چودھری پرویز لائی والی تھی وہ میں نے بتایا، دوسری آپ کو میں نے بتا دی کہ مسلم لیگ نون، میں آپ کو یہ خبر دے رہا ہوں کہ مسلم لیگ نون اقتدار کے دروازے پہ ابھی تک نہیں آ رہی۔ مسلم لیگ نون کے ساتھ کوئی بڑا ہاتھ ہونے جا رہا ہے اور اس بڑے ہاتھ میں ایک بڑی سیاسی جماعت کا بھی بڑا ہاتھ شامل ہوگا۔ میاں نواز شریف صاحب کا ایک طویل لمبا ٹور ہو گیا ہے دبئی کا، اور اس لمبے ٹور میں آج انہوں نے احسان الحق باجوہ سے بھی ملاقات کی ہے، آج انہوں نے کچھ اور لوگوں سے بھی ملاقات کی ہے، اور بڑا انہوں نے کہا ہے کہ میں جلد پاکستان کے حالات بہتر ہو جائیں گے۔ لیکن اس پوری ملاقات میں یہ نہیں کہا گیا کہ میں جلد پاکستان آ رہا ہوں۔ وہ لوگ جو دعوے کر رہے تھے کہ میاں نواز شریف صاحب جلد پاکستان آ رہے ہیں اور پاکستان میں آ کر وہ پاکستان کی سیاست کو سنبھالیں گے، لیکن نظر آ رہا ہے کہ میاں صاحب جو ہے وہ اگست کے بعد پاکستان آئیں گے، یا اگست کے مہینے میں پاکستان آئیں گے، اور اس صورت میں پاکستان آئیں گے جس طرح میں پہلے کہا کہ جس صورت میں انہیں تمام تر معاملات میں اس بات کی یقین دہانی ہو کہ ان پر کوئی آنچ نہیں آئے گی اور اقتدار کے دروازے ان کے لیے کھلے رہیں گے۔ یہ بڑی اہم ترین چیز ہے۔ اب اقتدار کے دروازے کھلے رہتے ہیں یا نہیں، اب ان کے پر معاملات درست ہوتے ہیں یا نہیں، ان کے معاملات درست ہوتے ہیں یا خراب، ان کے معاملات اچھے ہوتے ہیں یا برے، یہ معاملات یہ تو آنے والا وقت ہی بتا سکتا ہے۔ چونکہ کچھ رائے تو یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ جو امیدیں لگا رکھی ہیں شاید ان میں سے چند ایک کے علاوہ باقی امیدیں پوری نہ ہوں، چند ایک کے علاوہ باقی امیدیں پوری نہ ہوں۔ میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں، حالات انتہائی اہم ترین صورتحال اختیار کرنے والے ہیں۔ آج اپنے آپ کو ون سمجھنے والے، اپنے آپ کو اقتدار کے ایوانوں کا بادشاہ سمجھنے والے، آئندہ چند دنوں میں شاید وہ اقتدار کے ایوانوں سے دور دور تک نظر نہ آئیں۔ یہ میں آپ کو خبر دے رہا ہوں۔ مزید کیا ہوگا انتظار کیجئے میرے اگلے ویلاگ کا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔